गुलाबों से भरा जो है चमन में, गुलाबों से भरा जो है चमन में, वही पंपोश की पहचान यारो। डेली अवामी लहर न्यूज़ जम्मू में आज एक महफिल मुशायरा का इनेकाद किया गया है। हमारे एडिटर इन चीफ जनाब जुल्फ़िकार अली मुमताज़ साहब की देरीन ख्वाहिश थी और आज हम इसको अमली जामा पहना रहे हैं। मकसद यही है कि जो हमारे अदीब हैं, जो हमारे कलमकार हैं, उनको किस तरह से हम प्लेटफॉर्म फराम करें ताकि जो हमारी लैंग्वेजेस हैं, मादरी ज़बान जो हमारी है, चाहे वो हमारी डोगरी है, चाहे कश्मीरी है, चाहे उर्दू में हम बात करते हैं, चाहे पहाड़ी में बात करते हैं, चाहे गोजरी में बात करते हैं, उन अदीबों, उन कलमकारों को हम किस तरह से ज़्यादा मौका देंगे। और आज इस महफिल मुशायरा में जो शोराए किराम हिस्सा ले रहे हैं, इनके इस्माई ग्रामी इस तरह से हैं। मोहतरमा नसीमा अख्तर जम्मू से, जनाब अब्दुल मजीद ऋषि कानलू ये श्रीनगर से, और मोहतरमा रजनी बहार साहिबा। मैं आपका मेज़बान कोऑर्डिनेटर अवामी लहर न्यूज़ जम्मू से गुलाम अली पंपोश, मोहतरमा शाइस्ता मसूद साहिबा, गोपी किशन बहार साहब। तो आज के इस मुशायरे में मेरी सबसे पहले गुजारिश होगी मोहतरमा नसीर अख्तर जो जम्मू से तशरीफ़ आवर हुए हैं, हम उनका वालिहाना इस्तकबाल करते हैं। सभी शोराए किराम का हम वालिहाना इस्तकबाल करते हैं। नसीमा अख्तर जम्मू, आप अपने नजराना लाया है, आप वो पेश कर लीजिए। बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले मैं आप सबको आदाब कहती हूँ और डेली अवामी लहर जम्मू की मैं शुक्रगुजार हूँ, मशकूर हूँ कि आपने मुझे दावत दी और इतने खूबसूरत प्रोग्राम का हिस्सा बनाया। तो ज़्यादा ताख़ीर ना करते हुए मैं अपना कलाम आपके रूबरू पेश करती हूँ कि कौन कहता है साथ रहने से, कौन कहता है साथ रहने से दरमियाँ फासला नहीं होता, फासला नहीं होता। कौन कहता है साथ रहने से दरमियाँ फासला नहीं होता, वो मेरे साथ साथ रहता है, वो मेरे साथ साथ रहता है, वो मेरे साथ साथ रहता है और मेरा राब्ता नहीं होता। वो मेरे साथ साथ रहता है और मेरा राब्ता नहीं होता कि कौन कहता है साथ रहने से दरमियाँ फासला नहीं होता, वो मेरे साथ साथ रहता है। बहुत शुक्रिया। और मेरा राब्ता नहीं होता। और शेर अर्ज कर रही हूँ कि जो खुद तामीर मुझको कर चुका है, जो खुद तामीर मुझको कर रहा है, जो खुद तामीर मुझको कर रहा है, गिराना भी उसी का फैसला है। जो खुद तामीर मुझको कर रहा है, गिराना भी उसी का फैसला है। और नहीं है रब्त दोनों में अगरचे, नहीं है रब्त दोनों में अगरचे, मगर फिर भी अजब सा राब्ता है। नहीं है रब्त दोनों में अगरचे, मगर फिर भी अजब सा राब्ता है। और करीब इतने के दोनों एक जां हैं, करीब इतने के दोनों एक जां हैं, तफावत यूं गजब का फासला है, गजब का फासला। करीब इतने के दोनों एक जां हैं, तफावत यूं गजब का फासला है। और उसे रगबत नहीं है शायरी से, उसे रगबत नहीं है शायरी से, मेरे शेरों में फिर क्यों झांकता है। उसे रगबत नहीं है शायरी से, मेरे शेरों में फिर क्यों झांकता है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कि करीब इतने के दोनों एक जां हैं, करीब इतने के दोनों एक जां हैं, तवाफत यूं गजब का फासला है। और उसे रगबत नहीं है शायरी से, उसे रगबत नहीं है शायरी से, मेरे शेरों में फिर क्यों झांकता है, मेरे शेरों में फिर क्यों झांकता है। ऐसा है कि झांकना पड़ता है। बहुत शुक्रिया सर। और एक गजल तरन्नुम में आपके रूबरू पेश करूंगी। बरसों का रब्त उसने जो पल में भुला दिया, बरसों का रब्त उसने जो पल में भुला दिया, हमने भी अहद
احتجاج میں ہم نے احتجاج میں احتجاج میں جی کر دکھا دیا ہم نے بھی احتجاج ہم نے بھی احتجاج میں جی کر دکھا دیا. اور کیونکہ دوبارہ پڑھنے کے لیے مجھے حکم کیا گیا ہے تو ایک بار پھر سے کہ برسوں کا ربط اس نے جو پل میں بھلا دیا. ہم نے بھی احتجاج میں جی کر دکھا دیا. لوگ اپنی لگی تھی میرے اعتبار کی لوگ اپنی لگی تھی میرے اعتبار کی وہ آخری چراغ بھی وہ آخری چراغ بھی خود ہی بجھا دیا. وہ آخری چراغ بھی خود ہی بجھا دیا. ہم نے بھی احتجاج میں جی کر دکھا دیا. اور شعر سنیے گا کہ مدت کے بعد آئی ہے اب نیند چین کی. مدت کے بعد آئی ہے مدت کے بعد آئی ہے اب نیند چین کی. آخر یہ دار پر مجھے آخر یہ دار پر مجھے کس نے سلا دیا. آخر یہ دار پر مجھے کس نے سلا دیا. اور شعر عرض ہے کہ ارشاد میں ٹھہرے معاملات جو اگلے جہان پر ٹھہرے معاملات جو اگلے جہان پر دل نے دیار مرگ میں دل نے دیار مرگ میں بستر لگا دیا. دل نے دیار مرگ میں بستر لگا دیا. اور مقطع عرض کر رہی ہوں کہ ارشاد بس مختصر یہی ہے کہ ہم مٹ گئے نصیب. بس مختصر یہی ہے کہ ہم مٹ گئے نصیب. پوچھے نہ اب کوئی ہمیں پوچھے نہ اب کوئی ہمیں کس نے مٹا دیا. پوچھے نہ اب کوئی ہمیں کس نے مٹا دیا. اور برسوں کا ربط اس نے جو پل میں بھلا دیا.
हमने भी एहतजाज में जीकर दिखाया। बहुत ही कौन कहता है साथ रहने से दरमियाँ फासला नहीं होता। ये अपने मखसूस अंदाज में मोहतरमा नसीम जम्मू से जिन्हें तशरीफ़ लाया है, अपना मखसूस अंदाज में अपना कलाम सुनाया। मेरी गुजारिश है जनाब अब्दुल मजीद ऋषि साहब जो कांडो पट्टन श्रीनगर से तशरीफ़ लाए हैं, हाल पुलिस हेडक्वार्टर जम्मू, वो अपना जो उन्होंने नजराना लाया है यहाँ पे वो पेश करे। जनाब अब्दुल मजीद ऋषि कांडो। जिंदगी एक जिंदगी का राज है, जिंदगी एक जिंदगी का राज है, बंदगी एक साज बे आवाज है, बूद नाबूद से आया दर वजूद, इंतहा कहते हैं उसकी आगाज है। मैं अब्दुल मजीद ऋषि साहिब सदर और तमाम शोरा हजरात को और देखने और सुनने वालों को अपना प्यार भरा सलाम आदाब पेश करना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ द डेली अवामी लहर का, जिन्होंने ये प्रोग्राम शुरू किया है, हम जैसे शायरों और अदीबों को जगह दी है, तो मैं आपका बहुत बहुत मशकूर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आइंदा भी आप हमारे हमारे लिए ऐसे इस तरह के प्रोग्राम जो कुछ करते रहेंगे। इसमें हमारे जनाब गुलाम अली पंपोश साहब जो हमारे आज इस महफिल के सदर भी हैं और निज़ाम भी करते हैं, मैं बड़ा मशकूर हूँ इनका। इनके लिए एक शेर अर्ज़ करना चाहता हूँ। मैं इतना बड़ा शायर तो नहीं हूँ, मुझे अपनी पस्ती की शर्म है, मुझे अपनी पस्ती की तेरी रिफ़तों का ख्याल है, लेकिन अपने इस दिल का मैं क्या करूँ, इसे फिर भी शौक की मिसाल है। कुछ एक दो शेर उर्दू में, उसके बाद चूँकि मैं कश्मीरी शायर हूँ तो कश्मीरी में एक दो शेर भी सुनाना चाहूँगा। इरशाद फरमाइए। एक दो शेर उर्दू में पहले। अपना घर जला के रोशन किए, अपना घर जला के रोशन किए लोगों के रास्ते, अपना घर जला के नसीम जी लोगों के रास्ते, वो फिर भी रास्ता बदल गए कम रोशनी का बहाना करके। एक और शेर अर्ज करना चाहता हूँ। हम तो तिनके चुन रहे थे आशियाने के लिए, हम तो तिनके चुन रहे थे आशियाने के लिए, आपसे किसने कहा बिजली गिराने के लिए। एक और उर्दू शेर है। गुजर जाती है कैसे जिंदगी अपनों से छूट कर, गुजर जाती है जिंदगी कैसे, गुजर जाती है कैसे जिंदगी अपनों से छूट कर, ये गिरे हुए पेड़ के पत्तों से पूछिए। एक उर्दू कश्मीरी में सुनाता हूँ कुछ आपके लिए। आजकल डिजिटल जमाना इसलिए मोबाइल में ही रखा है, पेश करता हूँ कौशल गजल से पेश। बाल रोज़स इंतजार सोन चमाक, बाल रोज़स इंतजार सोन चमाक, हाल वनहा दिल करार सोन चमाक, बाल रोज़स इंतजार सोन चमाक, हाल वनहा दिल करार सोन चमाक। शाम सुंदरे पाम जरान गोम सटा काल, शाम सुंदरे पाम जरान गोम सटा काल, नाम सोजे कच्चहरस सोन चमाक, तिलेस्ता मना खतस नाम सोजे कच्चहरस सोन चमाक। दूरी लोय तीर मिजगान गो करित फान, दूरी लोय तीर मिजगान गो करित सूर टकसूर कर तुम लक्चार सोन चमाक। बंत रहबर वंत दइदिस क्या दवा में, बंत रहबर वंत दइदिस क्या दवा, पन में छनमुत मख्तहार सोन चमाक। ये में तो बे मुझे से बंत रहबर वंत दइदिस क्या दवा में, पन में छनमुत मख्तहार सोन चमाक। बागी निशात दोह में लोसुम तक में सब्दुम शाम, बागी निशात दोह में लोसुम तक में सब्दुम शाम, रातस में वन दी तुम्हें शालमार सोन चमाक। अच्छा शार चारों गुलाम अली पंपोश साहब। राई चाने जाई गम छिम मजे नम, राई चाने जाई गम छिम मजे नम, इकना फलाई लगे हमारा सोन चमाक। मक्ता अर्ज। कानन मजीदस पोश चमन थे सजयित, कानन मजीदस पोश चमन थे सजयित, प्रारान चनिस इंतजार सोन चमाक। बे लकट मकट अक्ष गजल रसा पेश। मुख्तसर। जिंदगी तिस वथा
یہ زندگی چھ تس وتھا قدم رکیاو تو بس ختم یہ زندگی چھ تس وتھا قدم رکیاو تو بس ختم پکان پکان مسافرس کھور پھساو تو بس ختم عجب ذات آدمہ عجب ذات آدمہ وچھان برون پتھ کنت عجب ذات آدمہ وچھان برون پتھ کنت ٹھوکر لوگس تو پیو پتھر اتی مکلیاو تو بس ختم اچھا یعنی یہ آو دنیا ہس یعنی یہ آو دنیا ہس تنہی چکیں وت ڈلت چھما خبر مز گمراہس خودرا بنیاو تو بس ختم یہ زندگی چھ اخ چوہا یہ زندگی چھ اخ چوہا یہ زندگی چھ اخ چوہا مانند آب بلبلا یہ زندگی چھ اخ چوہا مانند آب بلبلا پھٹی اگر ٹھنڈلا ہوا تے دراو تو بس ختم قانون مجیدس چھ پتہ قانون مجیدس چھ پتہ یہ روح اخ امانت تھا گیس اگر خیانت تھا کہ ہم بچاؤ تو بس ختم شکریہ یم جناب عبدالمجید ریشی کانلو یم پن تازہ کلام اس پیش کران تو ان سے شکریہ گزر جاتی ہے کیسی زندگی اپنے سے چھوٹ کر اب میری گزارش ہے محترمہ رجنی بہار صاحبہ سے کہ وہ اپنا نذرانہ پیش کرے محترمہ رجنی بہار سب سے پہلے سبا میں بیٹھے آپ سب کو میرا پیار بھرا نمسکار آداب آداب میں نظم چھ کٲشِر پٲٹھۍ یتھ چھُ ناو بحث یہ بحث چھُ انسانس تہٕ موبائلس درمیان نظم چھ یِتھ پٲٹھۍ ہوٚتہِ کوٚرتھس ژےٚ ایٖجاد ییٚتہِ کتھ پٮ۪ٹھ چھُکھ دِوان بِداد ونان چھُ کوٚرتھس ہا برباد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد مشرووُت کھیوٚن تہٕ چیوٚن بیٖٹھمٕتۍ سٲری دیُن دیُن مشرووُت کھیوٚن تہٕ چیوٚن بیٖٹھمٕتۍ سٲری دیُن دیُن کانٛہہ قٕسم بوزان ناد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد چھُے ژےٚ وِزِ وِزِ حاجت میون بہٕ غلام ژٕ مٲلِک میون یہِ چھُ موبایل ونان چھُے ژےٚ وِزِ وِزِ حاجت میون بہٕ غلام ژٕ مٲلِک میون منگو کینٛہہ تہِ ژٕ چھُکھ آزاد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد دۄد شُرۍ تام ماران پان گٔے واپس بُڑٕ تہِ جوان دۄد شُرۍ تام ماران پان گٔے واپس بُڑٕ تہِ جوان کُس کرِ یہِ دل فولاد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد ژےٚ تہِ مونُتھ کر احسان ہیٚچھنومکھ پٲرِم زبان ژےٚ تہِ مونُتھ کر احسان ہیٚچھنومکھ پٲرِم زبان نہ ژےٚ ہونٛزٕے نہ ژےٚ کُنہِ راد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد چون دامن کُس تراوے وولتھن پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ناوے چون دامن کُس تراوے وولتھن پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ناوے کتہِ مول تہٕ کتہِ اولاد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد ژٕ ونان مےٚ شٲلۍ تارُک بہٕ چھُسے ژےٚ وتہٕ ہاوُکھ ژٕ ونان مےٚ شٲلۍ تارُک بہٕ چھُسے ژےٚ وتہٕ ہاوُکھ واتنووُکھ مے نظراد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد ژٕ بنیوکھ سُہ کلندر دنیا چھُ ژےٚ اندر ژٕ بنیوکھ سُہ کلندر دنیا چھُ ژےٚ اندر کتہِ حٲج تہٕ کتہِ کانٛہہ ساد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد واہ واہ ژےٚ چھِی دادی داد
مد زیاد ناگس پاس کھٹمت میکم راز مد زیاد ناگس پاس کھٹمت میکم راز باوان صداد فریاد واہ واہ چاچی دادی واہ واہ چاچی دادی داد مشروت انگ اشناو زیو پٮ۪ٹھ بس چونوے ناو مشروت انگ اشناو زیو پٮ۪ٹھ بس چونوے ناو نچنو تھن آدم زاد واہ واہ چاچی دادی دا واہ واہ چاچی دادی دا کیا سپدو شہرو گام واتنو میں گر پیغام کیا سپدو شہرو گام واتنو میں گر پیغام گاہ ترانس گاہ بغداد واہ واہ چاچی دادی دا واہ واہ چاچی دادی داد مے بغیر ژٕ چھُکھ بیکار چھے آسانی رجنی بہار مے بغیر ژٕ چھُکھ بیکار چھے آسانی رجنی بہار ییٚلہِ آسے بہٕ آماد تیٚلہِ ہا چھُے ژےٚ دادی دا تیٚلہِ ہا چھُے ژےٚ دادی داد وۄنۍ چھُ ٲخری شعر اتھ منٛز چھُ یِمن یکسان گژھان ول وۄنۍ کرو یکسان زندگی گژھِ آسان ول وۄنۍ کرو یکسان زندگی گژھِ آزاد دنیا کرو آباد اسہِ دۄن چھُے تیٚلہِ دادی دا دۄشوٕنۍ اسہِ چھُے دادی دا اے دۄشوٕنۍ اسہِ چھُے دادی دا دۄشوٕنۍ اسہِ چھُے دادی دا بہت ہی خوب محترمہ رجنی بہار صاحبہ، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے کس طرح سے عکاسی کی ہے روزمرہ زندگی میں موبائل نے، جس نے اپنے ہمارے معاشرے کو پورا اپنی لپیٹ میں لیا ہے، جہاں چھوٹے چھوٹے بچے، بزرگ، عورتیں، رشتوں کا لحاظ نہیں ہے. لیکن اس چیز کو ہم نے دیکھنا ہے کہ کس طرح سے ہم موبائل کو بہترین طریقے سے استعمال کریں. وہ رجنی بہار اپنے کلام میں ہمیں سنا رہے تھے. تو یہ جو مشاعرہ آپ کے سامنے اس وقت جاری ہے ڈیلی عوامی لہر نیوز سے، اب میں آپ کے سامنے کچھ اشعار اپنے پیش کروں. ملاحظ فرمائیے. در و دیوار کے ساتھ یہاں گھر بدل گئے، در و دیوار کے ساتھ یہاں گھر بدل گئے، آنکھیں کھلی تو رات کے منظر بدل گئے. در و دیوار کے ساتھ یہاں گھر بدل گئے، آنکھیں کھلی تو رات کے منظر بدل گئے. یا میں تمہارے شہر سے واقف نہ ہوں ابھی، یا میں تمہارے شہر سے واقف نہ ہوں ابھی، یا یوں ہوا کہ لوگ سراسر بدل گئے. یا میں تمہارے شہر سے واقف نہ ہوں ابھی، یا یوں ہوا کہ لوگ سراسر بدل گئے. اب اپنی طرف پمپوش. تیرا تو کچھ نہیں تو ویسے بھی کون ہے، تیرا تو کچھ نہیں تو ویسے بھی کون ہے، اس عہد آگے کے پاسباں بدل گئے. در و دیوار کے ساتھ یہاں گھر بدل گئے، آنکھیں کھلی تو رات کے منظر بدل گئے. اب چند اشعار کشمیری میں. یہ میں نے ایک نظم لکھی ہے جس کا عنوان ہے وطن، کیونکہ فطرت انسان کا تقاضا ہے کہ انسان کو سب سے عزیز جو ہے وہ اپنا وطن ہوتا ہے. اسی عنوان پہ میں نے ایک نظم لکھی ہے. وطن گلشن وطن گلزار یارو، وطن گلشن وطن گلزار یارو، وچت اتھ کن بلا بیمار یارو. وطن سونی چھنا جنت نشانہ، میسر اتھ اندر امن و امانہ. مسلمان ہند سکھ عیسائی ساری چھ باسان پانوین زن بٲے ساری. حفاظت پز کرن دل و جان اس اتھ، کرن پز زو پنن نظران اس اتھ.
کرن پزِ سرحدن ہنز پاسداری کرن پزِ سرحدن ہنز پاسداری بنت فوجی کرن ات جان نثاری جہانس مز تھکن جمہور سونی دیوان گاہ عالمس چھ نور سونی غلامی چھن چھ یت آزاد ساری سٹھا خوشحال بے آباد ساری چھ سارے حق وطن آباد تھاون چھ سارے حق وطن آباد تھاون کرن ات رچ کینٛہہ ات گژھِ ناون اتر دکشن پچھم پورب چھ سونی سبز آکاش تارک نب چھ سونی وزاں امرت چھ امکن ناگرادن وزاں امرت چھ امکن ناگرادن شکل خوشوین چھ امکن پری زادن چھ رس پشپان سانین میو باغن چھ رس پشپان سانین میو باغن ڈلک پمپوش مشکاوان دماغن چھ رس پشپان سانین میو باغن ڈلک پمپوش مشکاوان دماغن وطن سونی چھنا کوہ ہمالا وطن سونی چھنا کوہ ہمالا خداین تھومت برتر بالا وطن ممبئی تو بے بنگال سونی وطن ممبئی تو بے بنگال سونی گھو تتھ کن چھ نند بونی وطن گجرات بے مدراس سونی وطن گجرات بے مدراس سونی جہانس مز چکوتا خوشبونی جہانس مز چکوتا شوبونی وطن سونی رنگا رنگ پوش گنچی وطن سونی رنگا رنگ پوش گنچی ملک یوتا نبی کا مر منچی رس پشپا امکن میو باغن دلک پمپوش مشکاوان دماغن وطن اپنا ہے سب کا آشیانہ کرے قربان اس پہ جان یارو بہت خوب اب میری گزارش ہے محترمہ شائستہ مسعود صاحبہ سے کہ وہ اپنا نظرانہ پیش کریں محترمہ شائستہ مسعود السلام علیکم آداب آج عوامی لہر کی جانب سے دعوت نامہ ملا تو میں انکار نہیں کر پائی ویسے میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی اللہ سلامت رکھے تو میں اپنی ایک نظم بندگی سنانا چاہوں گی اور میں ہمیشہ یہ چاہتی ہوں کہ یہ میسیج نا ہر گھر میں جائے ہر دل میں جائے تو شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات تو آج میں یہ پھر سنانا چاہوں گی میں کئی بار اس کو سنا چکی ہوں ہمیں پہلی بار سنی ہم پہلی بار سن رہے ہیں ہاں وہ جو تیرا خدا ہے وہ میرا خدا بھی وہ تیری بندگی ہو یا میری بندگی نہیں دل لگی نہ دل کی لگی بس بندگی ہے بندگی ہے واہ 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 بے شک بندگی ہے جو مجھے حلال ہے وہ تجھ پہ حرام جو مجھے حرام ہے وہ تجھ پہ حلال مگر اس کی رحمتیں اور برکتیں وہ تجھے بھی حلال وہ مجھے بھی مگر اس کی رحمتیں اور برکتیں جو مجھے حلال ہے وہ تجھ پہ حرام جو مجھ پہ حرام ہے وہ تجھ پہ حلال مگر اس کی رحمتیں اور برکتیں وہ تجھے بھی حلال وہ مجھے بھی حلال وہ تیرا ہو سر یا میرا ہو سر مسجدوں میں یا مندروں میں وہ تیری دعا ہو یا میری دعا کبھی ادا ہوئی تو کبھی ہوئی قضا وہ جو سانس لیتے ہو تم ذرا میری سانسیں بھی اس میں تحلیل ہیں وہ جو ابر برستا ہے آسمان سے وہ میری زمیں ہو یا تیری زمیں اگتا ہے سبزہ ہی ہر جگہ وہ سمندروں کی تہوں میں جو ایک دنیا آباد ہے اسے کیا پتا میرا تیرا اسے دم بدم ہے تیرنا دم بدم ہے تیرنا وہ میرے لیے ہے تیرے لیے بھی اس کا خدا میرا خدا میرا خدا اس کا خدا پر اس خدا کے نام پر میں تیرا نہیں تو میرا کیا میسیج ہے کیا عکاسی ہے یہ میری تیری کی جو جنگ ہے کبھی عروج کی کبھی زوال کی کبھی یہ میری تیری کی جو جنگ ہے کبھی عروج کی کبھی زوال کی کبھی اہل کی کبھی عیال کی کبھی قوم کی کبھی نام کی کبھی رحیم کی کبھی رام کی کتنی سرحدیں ہیں ہم نے کھینچی ہوئی ان سرحدوں میں سر نہیں ان سرحدوں میں
जो दीवारें इन हदों में हैं, सर करने की जुस्तजू में कितनी दरारें पड़ गई। इन्हें पाटना मुमकिन नहीं, इन्हें पाटना क्या मुमकिन नहीं, बस बांटना ही रह गया। इन्हें पाटना क्या मुमकिन नहीं, बस बांटना ही रह गया। शुक्रिया। बहुत ही बुलंद ख्याल, कितनी मसूद साहिबा दे रही थी यहाँ पे अपने नाजरीन के लिए। आओ मिलकर हम गिराएं बीच की दीवार, आओ मिलकर हम गिराएं बीच की दीवार, देखना आंगन तेरा दुगना हो जाए। तो इस ख्याल को आगे बढ़ाते हुए मेरी गुजारिश है गोपी कृष्ण बहार साहब से वो अपना नजराना यहाँ पेश करे। और यहाँ नाजरीन को हम बताना चाहते हैं मोहतरम जो यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं गोपी कृष्ण बहार साहब, वो अपनी बेटी अभी जिन्होंने आपको सुना मोहतरमा रजनी बहार साहिबा, हमने मौका दे दिया है कि दोनों यहाँ हम इकट्ठे इसमें अपना नजराना पेश करें। तो आज गोपी कृष्ण बहार साहिबा अपना जो उनका कलाम है वो यहाँ पे शुक्रिया फरमाएं। महफिल में सभी शोरा हजरात को मेरी तरफ से प्यार भरा आदाब और अवामी लहर, इनका भी शुक्रिया कि इन्होंने हमें मौका दिया यहाँ अपना कलाम पेश करने का। शुक्रिया, इरशाद फरमाए। वनान बहार में लुकछुम, वनान बहार में लुकछुम, वनान बहार में लुकछुम, मगर हार माचुस, अगर बहार माचुस, वनान बहार में लुकछुम, मगर हार माचुस, लेखान शार्ब असवन, लेखान शार्ब असवन, कुलमुल शुमार माचुस, कुलमुल शुमार माचुस। वो करके रबोई पेश तुम दिखता तो बागी त्रेवित तेलियम बुलबुल, बागी त्रेवित तेलियम बुलबुल, बागी त्रेवित तेलियम बुलबुल, बाग अति ये बाग चला, बाग अति ये बाग चला, दागा दिथयुस गोयत बागस, दागा दिथयुस गोयत बागस, जो सनमुन गनमुन दाग चला, जो सनमुन गनमुन दाग चला। अश पन्न्यो पाने जख्म सठा दीत, अस पन्न्यो पाने जख्म सठा दीत, बे जख्मन त्रोवुक नून सठा, बे जख्मन त्रोवुक नून सठा, इस गई अंदरी चुकतुल चालान, इस गई अंदरी चुकतुल चालान, अंदरी हारान खून सठा, अंदरी हारान खून सठा। थापकर यारस तेमते रुकनस, थापकर यारस, थापकर यारस तेमते रुकनस, तेम दुत शोठस चीर हस, तेम दुत शोठस चीर हस, सुई मोल मोज बिनतई बोया, सुई मोल मोज बिनतई बोया, सुई पोजक पीर हस, सुई पोजक पीर हस। वारिया असल, वारिया असल, गोपी कृष्ण बहार से वारिया असल। यार यस्तई, यार यस्तई तस्छु त्रावान, यार यस्तई तस्छु त्रावान, हावन सुईतिस तस असली वत, हावन सुईतस असलिच वत, हाल सुई बोजन तिस गछ बावुन, हाल सुई बोजन तिस गछ बावुन, हावन सुई बस असलिच वत, हावन सुई बस असलिच वत। वारिया असल, वारिया असल। यारक पुलशी बाकी अफजुई, यारक पुलशी, यारक पुलशी बाकी अफजुई, यारस सीत लाग यारा नहीं, यारस सीत लाग यारा, यारस सीत लाग यारा नहीं, वारिया असल मशवरा। तस क्या परवाई यस दुख तिमसु, तस क्या परवाई यस दुख तिमसु, तार सूची तारा नहीं, तार सूची तारा नहीं। लालन चौबुस प्याला पाने, लालन चौबुस प्याला, लालन चौबुस प्याला पाने, नई छस तनगो नालाने, नई छस तनगो नालाने,
तन छम चश्मन मस्ती तम सज तन छम चश्मन मस्ती तम सज तन छु सोजा बोजान मानने कथ का मत मोइतन मत मोइतन मानन नहीं के जोर छुका मानन नहीं के जोर छुका चारन बासान चरी सरी चारन बासान चरी सरी तो तुम चारों चोर छुका मानने कथ का मत मोइतन मानन नहीं के जोर छुका चारन बासान चरी सरी चितवन चारो चोर छुका चितवन चारो चोर जन वन कम का चार जन वन कम का चार पे कौन बन खार पे कौन बन खार मोल मोज क्या बने कम बूझवार मोल मोज क्या बने कम बूझवार अमी विज पेवान जर अमी विज पेवान जर मलिस माज हुंद कह मानान मलिस माज हुंद कह मानान मलिस माज हुंद कह मानान वन कत रूद तिम टठ हसा मलिस माज हुंद कह मानान वन कत रूद तिम टठ हसा जन वन कह गो सरकारी आर्डर जन वन कह गो सरकारी आर्डर जन वन कह गो सरकारी आर्डर मानी तो सा कर सा लठ हसा जन वन कह गो सरकारी आर्डर मानी न तो सही कर लठ हसा मानी तो सही कर लठ हसा बहुत बहुत शुक्रिया आपका। गुलशन बहार साहब अपना कलाम सुना रहे थे और यहाँ पे हम नाज़रीन को बताना चाहते हैं कि उन्होंने जो अक्कासी की है कि हमें अपने वालिदैन की किस तरह कदर करनी चाहिए ताकि जो हमारे बच्चे हों वो भी हमें फिर उसी नज़र से देखेंगे। ये एक मैसेज दे रहे थे। तो आज का जो यहाँ पे मुशायरा हुआ डेली अवामी लहर जम्मू से, इसमें जिन शुराए किराम ने शिरकत की उनके इस्माए गिरामी में एक बार फिर आपके सामने अर्ज़ करने जा रहा हूँ। मोहतरमा नसीम अख्तर जम्मू से, अब्दुल मजीद रेशी साहब ये कानलो श्रीनगर से, मोहतरमा नई बहार साहिबा और मोहतरमा शाइस्ता मसूद साहिबा, गुलशन बहार साहब और मैं हूँ आपका मेज़बान गुलाम अली पंपोश। आज के इन हसीन लम्हात को यही समेट लेने की इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। इसका ग्रुप